कश्मीर ऑनलाइन देखने वाले नाज़रीन का इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान हाया जावेद। नाज़रीन, डालते हैं आज की अहम खबरों पे एक नज़र। पहलगाम हमले के बाद नई दिल्ली में एक के बाद एक मीटिंग का सिलसिला जारी। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की सरबराही में काबीना कमेटी बराए सलामती की मीटिंग मुनक्किद। हमले के बाद जम्मू कश्मीर की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल का तफसीली जायजा लिया गया। पाकिस्तान और भारत के माबैन पहलगाम वाक़े के बाद बढ़ती हुई कशीदगी पर अमेरिका मुतहरिक। ट्रंप इंतज़ामिया दोनों ममालिक के साथ मुसलसल राब्ते में, कशीदगी कम करने को कहा गया। खारजे तर्जमान। तमाम कयास आराइयाँ आखिरकार ख़त्म हुई। 12वीं जमात के सालाना इम्तिहानी नताइज का ऐलान। कामयाब उम्मीदवारों की शरह 75% दर्ज। लड़कियों ने एक बार फिर बाजी मार दी। 21 लड़कियों और सिर्फ एक लड़की ने पहली 3 पोजीशनें हासिल की। कॉमर्स स्ट्रीम में कामयाबी की शरह 79%, साइंस में 75% और आर्ट्स में 66% दर्ज। मैंने क्लास 12 में 494 स्कोर किया है और मेरी स्ट्रेटजी जो रही थी वो ये थी कि सेल्फ डिसिप्लिन रहे, इंसान हार्ड वर्क करे और सोशल मीडिया से ज़्यादा दूर रहने की कोशिश करें। मैं ये कहना चाहती हूँ कि जो कामयाब नहीं हो पाए हैं उन्हें चाहिए कि वो हार्ड वर्क करें, अल्लाह ताला पे भरोसा रखें, उन्हें भी कामयाबी ज़रूर मिलेगी। और जो लोग कामयाब हुए हैं वो आगे और मेहनत करें, उन्हें इंशाल्लाह इससे आगे बढ़ के इससे ज़्यादा बेहतर मिलेगा। मेरी स्कूलिंग SRM वेल्किन हायर सेकेंडरी स्कूल सोपर से हुई है। जो अनसक्सेसफुल रहे इस साल, उन्हें मेरी मैसेज ये रहेगी कि वो हार्ड वर्क करे, डिमोटिवेट ना हो। दुनिया इतनी छोटी नहीं है, लाइफ इतनी छोटी नहीं है, आगे बहुत ज़्यादा और भी अपॉर्चुनिटीज़ उन्हें मिलेंगी और इंशाल्लाह वो कामयाब हो जाएंगे। I am Ariza Javed Kawa and I am the state topper of humanities stream in the whole of JNK, and I have secured the first position in the humanities. पेपर्स बहुत अच्छे गए थे तो लाइक आई वाज होपिंग वेल डिसेंट मार्क्स होंगे, बट अल्हम्दुलिल्लाह इट वेंट रियली वेल एंड रियली गुड। तो I won't be able to justify, मतलब I am scared, I am afraid, I am happy, I am enthusiastic for my journey ahead, और I am excited and I am happy। तो बहुत सारी चीज़ है, तो मुझे नहीं लगता मैं किसी भी एक वर्ड में जस्टिफाई कर पाऊंगी कि मैं क्या फील कर रही हूँ। आज 2025 श्रीनगर से 178 आज़मीन को लेकर पहली परवाज़ 4 मई को रवाना होगी। पहली परवाज़ में जाने वाले आज़मीन को हज हाउस श्रीनगर सुबह 5 से 5:30 तक रिपोर्ट करने की हिदायत। इमसाल जम्मू कश्मीर के कुल 3388 आज़मीन हज का मुकद्दस फरीज़ा अंजाम देने के लिए रवाना होंगे। हुकाम। वादी कश्मीर में गर्मी की लहर जारी। दिन का दर्जा हरारत 30 डिग्री पार कर गया। महकमे मौसमियात की ताज़ा एडवाइजरी, यकम से 5 मई तक हल्की बारिशें होने का इम्कान। हीट वेव के पेश नज़र वाफिर मिकदार में पानी इस्तेमाल और 12 से 3 बजे तक बाहर की सरगर्मियों से गुरेज करने की ताकीद। हमला आवरों की तलाश बड़े पैमाने पर जारी। तलाशी ऑपरेशन 90 रोज में दाखिल। तलाशी कार्रवाइयों में मदद के लिए इजाफी फौज दस्ते भी रवाना। आसपास जंगलात में पहलगाम में वसी मुहासरा। NIA की टीम ने एक बार फिर माहिरीन के साथ हमले की जगह का मुआयना किया। तहक़ीक़ात में सूरत लाई गई। पहलगाम हमले के बाद सरहदों पर तनाव का माहौल जारी। जंगबंदी माहदे की खिलाफ वर्जी से हर्षों खौफ। पाकिस्तानी फौज की तरफ से मुसलसल फायरिंग के बाद सरहदों के करीब रिहायशी पजीर लोग हाई अलर्ट पर। शुमाली कमान के मौजूदा फौजी कमांडर की सबकदोशी के बाद लेफ्टिनेंट जनरल प्रतीक शर्मा ने शुमाली फौज के नए सरबराह का ओहदा संभाल लिया है। पुलिस के आला ओहदेदारों ने जम्मू में अहम सयाहती मकामात पर सिक्योरिटी इंतजाम का जायजा लिया। मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स से मीटिंग के दौरान सयाहों की हिफाजत और अमन को बरकरार रखने की हिकमत अमली पर तबादले ख्याल हुआ।
پہلگام حملے کے بعد سیاحت کے اسٹیک ہولڈروں سے سیاحوں کو بکنگ کی رقم واپس کرنے کی تاکید، سیاحوں کو ضروری مدد فراہم کرنے اور موجودہ حالات کے پیش نظر منسوخی کی فیس معاف کرنے کو کہا گیا ہے۔ حکام محنت کش اور مزدور طبقوں کے بہت سارے حقوق ابھی تک واگزار نہیں کیے گئے ہیں۔ جمہوری حکومتوں کو اس سلسلے میں اپنی کوششیں تیز کرنے کی ضرورت۔ ڈاکٹر فاروق عبداللہ۔ سنوار سری نگر میں معمر خاتون نے دریائے جہلم میں چھلانگ لگا کر زندگی کا خاتمہ کر دیا۔ ارینا جموں میں نوجوان پراسرار حالت میں درخت سے لٹکا ہوا پایا گیا۔ کل عوامی نیشنل کانفرنس کی صدر خالدہ شاہ نے ایک پریس کانفرنس کے دوران پہلگام میں پیش آئے واقعہ کی پرزور مذمت کرتے ہوئے خونین واقعہ کو کشمیری لوگوں کے خلاف سازش قرار دیا۔ جن افراد نے ایسا واقعہ انجام دیا ان کی چاہت یہی تھی کہ وادی میں افراتفری کا ماحول پیدا کر کے وادی میں سارا کاروبار ختم ہو جائے۔ خالدہ شاہ نے مرکزی سرکار سے گزارش کی ہے کہ جو قتل عام کیا گیا اس کا ذمہ دار کشمیر کے لوگوں کو نہ ٹھہرایا جائے اور ایسی کارروائیوں سے پرہیز کیا جائے جن کی وجہ سے وادی کے لوگوں کو تکلیف اٹھانی پڑ رہی ہے۔ یہ تو اتنا بڑا سانحہ ہے کہ جس کی جتنی بھی اس کی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ اتنی بیش قیمت جانیں وہاں پہ ضائع گئیں بنا کسی وجہ کے، کسی غلطی کے ان کی۔ اس کے میں سب سے پہلے تو میں اس کی بہت ہی پرزور طریقے پہ مذمت کرتی ہوں۔ ایسا ہونا نہیں چاہیے تھا، کیونکہ ہماری ریاست کے لوگ ایسا کبھی نہیں چاہتے کہ کسی کو بھی تکلیف ہو۔ وہ ان کا آج کا حساب نہیں ہے، وہ صدیوں سے ایسا ہی چلا آ رہا ہے۔ 47 سے لے کے آج تک انہوں نے ہمیشہ اس بات کا مظاہرہ کیا کہ وہ وائلنس میں یقین نہیں رکھتے ہیں، خون خرابے میں یقین نہیں رکھتے ہیں۔ اس وقت بھی جب گاندھی جی بھی یہاں پہ آئے تب بھی انہوں نے کہا کہ مجھے یہاں پہ روشنی نظر آتی ہے، کرن نظر آتی ہے یہاں پہ، کیونکہ یہاں پہ ہمیشہ امن اور آپس کے بھائی چارے کو ہی بڑھاوا دیا ہم نے۔ لیکن خدا جانے یہ کہاں سے یہ بلائیں ہم کو چپٹ جاتی ہیں جن کی وجہ سے ہمیں بار بار نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ اور ان سب کا مجھے بہت افسوس ہے جو یہاں پہ آئے تھے گھومنے پھرنے کے لیے لیکن یہاں پہ ہی جانے گنوا گئے، اور اس سب کا الزام بدقسمتی سے ہمارے اوپر آ رہا ہے، جو کہ ہماری پرمپرا رہی نہیں ہے۔ ہم نے کبھی ایسا نہیں کیا ہے۔ یہ کون تھے، کہاں سے آئے، کیوں آئے، ان کا اصلی مقصد کیا تھا، وہ سب سمجھ سکتے ہیں۔ اور تم جہاں تک مجھے سمجھ آتی ہے اور کوئی مقصد نہیں ہے، صرف یہ مقصد ہے کہ یہاں کے لوگ ہمیشہ رینگتے رہیں لیکن وہ کھڑے ہو کے کبھی اپنی روزی روٹی آرام سے نہ کھا سکیں۔ اور تو یہاں کے لوگ کسی کو کبھی کوئی موقع نہیں دیتے کہ کوئی اس بارے میں ہم سے ناراضگی کا اظہار کرے یا ایسی حرکتیں کرے، اور کرنے والے تو کوئی اور ہیں، لیکن ہمارے اوپر الزام آتا ہے اور پھر کہا جاتا ہے کہ انہوں نے جو بھی آئے تھے انہوں نے کلمہ پڑھ کے گولی ماری۔ وہ تو مسلمان ہو ہی نہیں سکتا، مسلمان کا یہ قاعدہ ہی نہیں ہے۔ یا دوسرا الزام یہ ہے کہ جو وہ روپ پہ یا کہے پہ وہ تھا، اس کے ساتھ جو تھا وہ اس نے اللہ اکبر کہا۔ ہر مسلمان کا یہ ہے کہ جب بھی کبھی اس کے اوپر کوئی بھی آفت آتی ہے، زلزلہ ہو، کچھ بھی ہو، اللہ اکبر اس کی زبان سے بے ساختہ نکل جاتا ہے۔ وہ اس لیے نہیں ہوتا کہ وہ کسی کو مارنے کی تعمیر کرے گا۔ یہ بھی ایک غلط الزام ہے۔ اور آخر میں یہ خبر، کل سری نگر کے مختلف علاقوں میں محکمہ پولیس کے اہلکار جموں اینڈ کشمیر اتحاد المسلمین JKIM اور عوامی ایکشن کمیٹی JKICC دو ممنوعہ تنظیم کے لوگوں کو پارٹی میں شامل ہونے سے متنبہ کے تحریر کردہ پوسٹر چھپاتے ہوئے نظر آئے، اور باضابطہ طور پر پولیس کی گاڑی میں اعلان کیا جا رہا تھا کہ ان دو تنظیموں میں شامل ہونے والے لوگوں کو قانون کے دائرے میں سخت سزا دی جائے گی، اس لیے لوگ ان دونوں پارٹیوں سے دور رہے۔ جماعتوں سے اپنی وابستگی نہ رکھیں۔ ایک ضروری اعلان سماعت فرمائیے۔ UT آف جموں اینڈ کشمیر گورنمنٹ نے
जम्मू एंड कश्मीर इत्तेहाद मुस्लिमीन JKIM और अवामी एक्शन कमेटी JKACC को ममनुआ तंजीम करार दिया है। आप तमाम अवाम नास से इस्तदा की जाती है कि इन जमातों से अपनी वाबस्तगी ना रखें। कोई भी शख्स अगर इन जमातों से वाबस्तगी में पाया गया तो उसके खिलाफ सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। तो नाज़रीन, ये थी आज की अहम खबरें। डीजी मेज़बान हाया जावेद को इजाज़त। अल्लाह हाफिज।